बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल चाल है? ठीक है आप सब? उम्मीद है कि आप ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। अभी हम करने लगे हैं शाम का डिनर। और ये देखें, कल मिक्स सब्ज़ी बनाई थी, उसकी रेसिपी तो वो मैंने बेगम को कहा था कि मेरे लिए रख देना, तो उन्होंने ये गर्म करके अभी दिए हैं। तो ये लेकर आया हूँ बच्चों के लिए फ़िश, और साथ में सब्ज़ी का सालन वो है। तो ये साथ में कोक है, और ये देखें तंदूर की रोटियां मैं लेकर आया हूँ। ठीक है, रोज अहमद को रख दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे, मैं भी ठीक ठाक हूँ। अल्लाह का शुक्र है, जहाँ जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। हमारी दुआ है कि सब बहन भाई जो हमें देखते हैं उनको हमारा ढेर सारा प्यार और सलाम दुआ। तो ये देखें शरोज अहमद बैठा हुआ है, शरोज अहमद बैठा हुआ है और ये कहता है कि मैंने फ़िश के साथ जो है रोटी खानी है। और जो मेरे चलो तलैमन से भी तारीफ कर लिया है, तलैमन कर लिया है ना जी। हाँ, तो ये देखें आज मैंने इनको बोला है कि आप हमें चीज़ें दें और हमने लेनी है, क्योंकि जब मियाँ साहब देता है तो बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, क्योंकि एक और दिल को खुशी होती है। तो ये देखें मोहम्मद आशिर भी कह रहा है मुझे भी दें, तो इसको तो नहीं ना देनी, ये तो रात को सोने नहीं दे रहा था, इसको नहीं देनी। और बच्चों को दूसरों को भी नहीं देनी चाहिए थी, लेकिन चलो आज कोई बात नहीं, ले लो। तो सर्दी है ना, सर्दी में परहेज़ किया करो ना, क्योंकि सर्दी लग जाती है। और हमारा आज सालन फ्रिज में पड़ा हुआ था, तो मियाँ साहब ने बोला कि मुझे आप वो गर्म करके दें। तो उनको बहुत ज़्यादा ना मिक्स सब्जियों वाला पुलाव, मिक्स सब्जियों वाला सालन और इन्हें बहुत ज़्यादा पसंद है, तो इसलिए मैंने इनके लिए रख दिया था। वैसे भी हमारा सालन बच जाता है, क्योंकि मैं और मेरा मियाँ साहब ही तो जो है सालन वगैरह लेते हैं, बच्चे कम ही लेते हैं। बच्चे कहते हैं हमें सुबह के टाइम नाश्ते में केचप दे दो, जैम दे दो, और हमें कोई और आमलेट बना दो, इनकी ये फरमाइश होती है। तो हमारी फरमाइश ये होती है कि चलो हम सालन ले लें और साथ में चलो आमलेट ले लेते हैं, तो ये नहीं लेते। तो वो भी हमसे ना, हम बनाते तो अपने दिल से कम है, तो फिर भी बच जाता है, तो इसलिए हम चलो आगे पीछे सोचते हैं कि जब खाना बनाने का मूड ना हो तो घर में मौजूद हो तो फिर खा लेते हैं। तो ये देखो मोहम्मद आशिर भी कह रहे हैं मोहम्मद आशिर को दे इसको। ये देखे हमने ना ये वाली दी है, क्योंकि ये जो डिशें होती है ना, ये फर्श के ऊपर गिरा के तोड़ देता है, तो इसलिए हमने इसको ये वाली दी है कि ये तोड़े, इसको जो भी करेगा ये टूटेगी नहीं। तो इसे ना डाल के दें। शरोज अहमद कह रहे हैं मुझे सालन दें। तो मेरे मियाँ साहब माशाल्लाह, अल्लाह ताला इनको ज़िंदगी और तंदुरुस्ती दे, ये हमारा बहुत ख्याल करते हैं। ये देखें ये इन्हें दे रहे हैं, बच्चों को भी मज़ा आता है कि उनका बाबा उनको दे, और मुझे भी बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है, क्योंकि एक दिल से खुशी होती है कि ये जब देते हैं। तो जो सीन होगा वो आपके साथ शेयर करेंगे। आज हम गए थे शहर, और शहर से क्या लेकर आए हैं वो भी आपको बाद में बताएंगे, खाना वगैरह खा के। तो चलो फिर खा लेते हैं, फिर आपके साथ बाद में बात करते हैं। तो मैं बनाने लगी चाय, थोड़ी सी चाय बनाने लगी हूँ। मियाँ साहब ने बोला कि चाय बना कर दो, तो खाना वगैरह हमने खा लिया, और मैंने सोचा चलो अभी से काम फिनिश करते अपना, यार बलती नहीं। हाय चलो चाय होगी, चीनी डाल ली है, पत्ती डालते अब, पत्ती डाल देते। फिश बहुत ही मज़ेदार थी, इन्होंने तो किसी ने खाई नहीं है। शरोज अहमद ने थोड़ी सी ली है, तलहा अहमद ने तो बिल्कुल भी नहीं ली, और इनके बाबा को भी मैंने बोला खा लें, तो वो कहते हैं नहीं नहीं मैंने नहीं खाने, आप खाएं, मैंने चावल खाने हैं।
انہوں نے پھر چاول کھائے ہیں، میں نے چاول اس لیے نہیں کھائے، روزانہ چاول یہ کھاتے ہیں اور میں بھی ان کے ساتھ کھاؤں گی تو پہلے سے میں بہت زیادہ صحت مند لگ رہی ہوں تو اور زیادہ لگوں گی، اس لیے میں نے تو چاول کھائے نہیں ہیں۔ کل میں نے چاول کھائے تھے، آج نہیں کھائے، وہ بھی میں نے زردہ چاول ہی کھایا تھا کیونکہ دوسرے نمکین نے جو ہے نا وہ کھاتی تو ہوں لیکن کم ہی کھاتی ہوں۔ چائے ہماری یہ دیکھ تیار ہو گئی ہے، اب ہم اس کو ڈالیں گے اور میاں صاحب کو دیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں تو کام ہی لوں گی، میں ویسے ہی ڈالنے لگی تھی۔ کچھ لوگوں کو میں نے سنا ہے کہ وہ کہتے ہیں یہ چائے کو پنتے نہیں ہیں، ہم تو بھی پن کے پیتے ہیں۔ اور میاں صاحب کو دیتے ہیں، یہ لیں جی آپ، تھینکس کی کوئی بات نہیں ہے۔ یہ دیکھیں محمد عاشر ٹیبل کے اوپر بیٹھ کے کارٹون دیکھ رہے، ہائے بولو ہائے، ایک بابا جان کو پاری بھی کرو، ایک بابا جان کو پاری بھی کرو، یہ دیکھیں پاری بھی کرتا ہے، ایک مجھے بھی کرو، ایک مجھے بھی کرو۔ کیا دیکھ رہے؟ کارٹون دیکھ رہے ہیں، واو۔ چلو جی ہم آگے ہیں اب سامنے، اور چلو یہ تو سارے آئے تھے تو میں بھی آ گئی سامنے، تو ایک چھوٹی سی شاپنگ کی ہے میں نے، آج شہر گئی تھی، اور جو میں اپنا سامان لے کر آئی ہوں وہ میں آپ کے ساتھ بعد میں شیئر کروں گی کسی اور ویڈیو میں، جب میں اپنا سوٹ مکمل سلائی کر لوں گی۔ بیٹا ادھر ہو، تلا پیچھے تو پیچھے تو نا سایہ۔ تو سب سے پہلے یہ دیکھیں ماشاءاللہ میں نے لی ہیں گلاس، اور ادھر جو پڑے ہوئے تھے وہ یہ لیے ہیں گلاس گھر کے لیے، اور چلو ساتھ میں یہ بند بھی کر دیتے، ہادی بہت تنگ کر رہا تھا اس لیے ہم نے اس کو ادھر بھیجا ہے کہ وہ یہ ہے ہماری چھوٹی سی شاپنگ، تو یہ آپ بتانا کیسی لگی آپ کو۔ یہ ہے تلہ احمد کی پینٹ، یہ تلہ احمد کی پینٹ ہے، اور ان کے نا جو درس ہے نا، درس میں یہ پڑھتے ہیں نا، گاؤں میں ہمارے درس ہے تو ادھر نا یہ پڑھنے جاتے ہیں، تو انہوں نے نا اتوار کو میلاد رکھی ہے تو اتوار کو یہ پہنیں گے کپڑے، تو ہم نے ان کے لیے لے کر آئے ہیں، اور اگر اسکول میں کوئی فنکشن وغیرہ ہوگا تو پھر بھی پہن لیں گے۔ تو یہ ہے جی شروز احمد کی پینٹ، یہ شروز احمد کی پینٹ ہے، یہ شروز احمد کی پینٹ ہے، نیچے سے فولڈ کر لے تو تھوڑی سی میں نے بڑی لی ہے، یہ شروز احمد کی ہے، پتہ نہیں کہ تلہ احمد کی ہے، تو ایسی دونوں بھائیوں کی ایک جیسی لی ہے۔ اپر یہ اپر ٹائپ ہے، یہ تلہ کی تھی، اور یہ شروز احمد کی ہے، یہ بڑا ہے، یہ والا اپر بڑا ہے۔ ہاں ماشاءاللہ بہت اچھے ہیں، ہاں اللہ تعالیٰ ان کے نصیب میں کرے، زندگی دے ان کو۔ تو یہ تھی ہماری جی آج کی شاپنگ، اور آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتانا کہ آپ کو کیسی لگی ہے، امید ہے کہ آپ کو اچھی لگے گی۔ تو ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیں۔